हाँ जी मेरे दोस्तों, जितने लोग भी देख रहे हैं ये देखें, ये है कब्रिस्तान यहाँ का। ये है शहर खामोश। ये वो जगह है जहाँ पे हम सबको जाना है। दुनिया की दौड़ वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि हम दुनिया की दौड़ में हर कुछ भूल जाते हैं। अपने बहन भाई, दोस्त अहबाब, रिश्तेदार, अपने मकसद, अपनी ज़िंदगी, अपनी मतलब की ज़िंदगी को हम सामने रखते हुए जो है हर चीज़ भूल के जो है वो समझते हैं कि हम बहुत तीस मार खान हैं, हम बहुत बड़ी बला हैं। हर शख्स, ख़ास कर पे पाकिस्तान, हिंदुस्तान और अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश और इस तरह के जो ममालिक है, अफ्रीकन ममालिक, उसके अंदर हर कोई जो है वो 90 गज़ का है। वो सारे 90 गज़ के जो लोग हैं जो अपने आप को बहुत तुरम खान समझते हैं, उनकी आखिर यहाँ पे होती है। ये वो जगह है कि 90 गज़ का हो या 100 गज़ का हो, वो यहाँ पे उसकी आखिरी 90 गज़ की जो कब्र है वो यहाँ बन जाती है आके। तो ज़िंदगी की जो दौड़ है, जिसमें हम जवानी में अपने आप को बहुत बड़ा समझते हैं, हम हर किसी से, अपने रिश्तेदारों से आगे निकलना चाहते हैं, हर किसी से आगे निकल के बंगले, कोठियाँ, जायदादें और गाड़ियाँ, मोटरें और रिश्तेदारियाँ और जान पहचान जो है बनाते हैं ज़िंदगी की दौड़ में। मगर होता क्या है कि यहाँ पे जवानी में चले जाते हैं और यहाँ पे बुढ़ापे में ही चले जाते हैं। और वो जगह क्या है? वो ये जगह है। इस जगह पे एंड हो जाता है सबका, एंड, END, एंड हो जाता है सबका। और कुछ लोग जब बूढ़े होते हैं तो उनको अपना एंड नज़र आता है, किधर कि हम जा रहे हैं कब्रों की, अब जा रहे हैं, पैर कब्रों की तरफ जो है वो उतर चुके हैं। तो अब हम जो है नेक हो जाएं, पारसा हो जाएं, साफ़ हो जाएं। हज, रोज़े और उम्रे सब याद आ जाते हैं। ये मैं इसलिए आज बनाई है कि जितने भी लोग मेरी वीडियो देखेंगे उनको मैं ये दिखाना चाहता हूँ कि ये जो कब्रें हैं इनको याद रखो। याद रखो, तुम लोग जवान हो, मिडिल क्लास में हो या बूढ़े हो, तुम सब या मत भूलो कि तुम सब की जगह यहाँ पे है, इस ज़मीन के अंदर। ये जिंदगी, ये वो है दुनिया और आखिरत का एक। खैर, मैं ये इस वक्त उस जगह खड़ा हूँ कि यहाँ पे ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है और यहाँ पे हमेशा के लिए ज़िंदगी जो है, ये वो ज़िंदगी है जो हमेशा चलती रहेगी, कभी ख़त्म होने वाली नहीं है। ये ज़िंदगी की दौड़ यहाँ पे एंड हो गई, यहाँ अगली दौड़ शुरू हो चुकी है अब। और इसमें वो दौड़ है, उस दौड़ के अंदर है कि आप क़यामत तक यहाँ पे रहेंगे और अपना हिसाब किताब देंगे, एंड तक, जब तक क़यामत नहीं आती। ये वो आखिरी ज़िंदगी है जिसको हर शख्स, अगर पाकिस्तानी, ख़ास कर पाकिस्तानी और एशिया के लोग, हमारे लोग जो हैं समझ जाएं, तो मेरा ख़्याल है कि हमारे मुल्क की बहुत सारी खराफातें, जो हमारे मुल्क के लोग जो खराफातें कर रहे हैं और बदकारियाँ, हरामकारियाँ कर रहे हैं और हरामज़दियाँ कर रहे हैं, वो इससे बच सकते हैं अगर वो हर रोज़, हर शख्स अगर एक दिन कब्र का, हफ्ते में एक दफ़ा कब्रिस्तान का चक्कर लगा ले, तो मेरा ख़्याल है कि उसकी जो है अकल टिकाने आ जाएगी और वो समझ सकेगा कि आखिर में यहाँ जाना है जहाँ पे छतरोल भी हो सकते हैं और माफ़ी भी हो सकती है। ये नहीं है कि कब्र में आदमी को सिर्फ छतरोल ही होगी। अगर नेक होगा तो उसकी नेक कब्र होगी और अगर बदकार होगा तो उसकी छतरोल होगी। और छतरोल कैसी होगी वो तो आप जानते ही हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ वो बॉर्डर जहाँ से ज़िंदगी दौड़ रही है और जिस तरफ ज़िंदगी खड़ी है। ये ज़िंदगी का वो बॉर्डर है, यानी क्या कहते हैं, दुनिया और आखिरत का बॉर्डर है ये। इस तरफ ज़िंदगी है, गाड़ियाँ, मोटरें,
زندگی، بادل، ہوا، درخت، مکان، جن کی دوڑ میں ہم لگے ہوئے ہیں. یہ وہ بارڈر ہے جہاں سے اس دیوار سے، یہ جو دیوار نظر آ رہی ہے، اس سے رائٹ سائڈ پہ یہ دنیا داری ہے. یہ دنیا داری ہے، دیکھیں یہ دنیا داری ہے. اور اس بارڈر کے اندر جب ہم جاتے ہیں، کراس کرتے ہیں، تو یہ ہے وہ دنیا جہاں نے ہم کو ہمیشہ کے لیے جانا ہے اور ہمیشہ ختم ہو جانا ہے. اور یہ زندگی ہمیشہ آگے چلے گی، کبھی ختم نہیں ہوگی. اب میں آپ کو اس طرف لے کے جاتا ہوں جہاں زندگی دوڑ رہی ہے. وہ زندگی دوڑ رہی ہے جو کبھی سمجھتے ہیں لوگ کہ رکے گی نہیں، زندگی دوڑتی رہے گی اور ہم ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں. اب میں آپ کو وہاں لے کے چلتا ہوں. چلیں وہیں چلتے ہیں آج. اچھا جی، اب میں آپ لوگوں کو وہ دوڑ دکھاؤں جس دوڑ میں ہم لگے ہوئے ہیں. یہ وہ دوڑ ہے، یہ وہ دوڑ ہے جس دوڑ میں ہم سب دوڑ رہے ہیں. ہر بندہ ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے. اس دوڑ کے اندر ہم سب بھول جاتے ہیں، جب ان گاڑیوں میں بیٹھے ہوتے ہیں، سفر کر رہے ہوتے ہیں، تو بھول جاتے ہیں کہ ہمارا اینڈ کدھر ہونا ہے. یہ وہ دوڑ ہے، انسانوں کی دوڑ. دیکھیں کیسے دوڑ رہے ہیں انسان. یہ گاڑیاں نہیں دوڑ رہی، یہ انسان دوڑ رہے ہیں. ساری زندگی ہم دوڑتے ہیں اس طریقے سے، ایک دوسرے سے آگے نکل جانے کی. میں فلانے رشتہ دار سے آگے نکل جاؤں، میں فلانے دوست سے آگے نکل جاؤں، میں فلانے بندے سے آگے نکل جاؤں. ساری زندگی اس دوڑ میں لگے رہتے ہیں. اور یہ دوڑ کہاں ختم ہوتی ہے؟ اس قبرستان میں، جو قبرستان میں نے آپ کو دکھایا ہے. جب انسان یہ سمجھ جائے کہ اس کی یہ دوڑ جو ہے صرف یہاں تک ہے، تو وہ اپنے ماں باپ، بہن بھائی، رشتہ دار، دوست احباب، کولیگز، ان میں گندی، غلیظ، بدبودار، گھٹیا سیاست ختم کر دیں. اور گندے سیاستدان جس طرح ہمارے ملک کے بدکار، کامی، گھٹیا خاندانوں کے لوگ جو ہیں سیاست میں اس وقت جو ہے پلپ رہے ہیں، ان کو یہ سمجھ آ جائے کہ یہ دوڑ ایک دن ختم ہو جانی ہے. اور اس دوڑ میں کچھ نہیں ملا، کچھ نہیں. کتنی دوڑو گے؟ 200 سال، 400 سال؟ اب تو وہ بھی زندگی نہیں رہی. اب تو 50، 60، 70، 80 میں ہی بندہ چلا جاتا ہے بھائی. اس 50، 60، 70، 80 کی زندگی کے لیے انسان اتنا سیلفش، اتنا مکار اور اتنا غلیظ ہو جاتا ہے. دس از امپاسبل. لیکن یہ پاسبل ہے. تو یہ ہے وہ دوڑ جو میں نے آپ لوگوں کو دکھائی ہے. کہ دیکھیں کہ یہ دوڑ جو ہے یہ صرف یہاں تک کی ہے. تو بھائی بات یہ ہے، یہ میرا ایک میسیج ہے، جتنے بھی لوگ میری ویڈیو دیکھیں وہ اس بات کو جانیں کہ جوانی میں ساری حرام توپیاں کر کے سب بڑھاپے میں جا کے نماز، روزہ، حج اور مسئلے ڈال لینے، اس کا کوئی فائدہ نہیں. بات ہوتی ہے جوانی کے اندر انسان سپر رہے، انسان بن کے رہے، تو وہ انسانیت ہے. یہ تھوڑا ہی کہ 100 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی. نہیں، ایسے نہیں ہوتا، ایسے نہیں ہوتا. روزے رکھ لیے، عمرے کر لیے تو سمجھ لیے ساری معافیاں ہو گئی. ایسا نہیں ہوتا. وہ حساب کتاب جو پچھلے ہیں وہ دینے پڑیں گے.
اس لیے یہ دوڑ جو ہے اس کو ختم ہونے سے پہلے انسان کے بچے بن جاؤ سب لوگ. یہ ہر کسی کو میسج ہے, بندے کے پتر انسان کے پتر بن جاؤ, کیونکہ یہ دوڑ ختم ہو جائے گی مگر وہ دوڑ ختم نہیں ہوگی, وہ دوڑ قیامت تک رہے گی. تھینک یو ویری مچ. چاؤ چاؤ, بائے بائے. اگر آپ لوگوں کی عقلوں کے بیچ میں یہ بات آ جائے, کھوپڑی میں آ جائے آپ لوگوں کی, اور آتی تو نہیں ہے کیونکہ بہت اخروٹ دماغ ہیں پاکستانیوں کے, لیکن اگر آ گئی تو اچھی بات ہے. اوکے, آل دا بیسٹ. چاؤ چاؤ.